आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी झंडी आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है माह जनवरी 2025 चार बुर्ज कौस जद्दी दिल्लू हौद सेगिटेरियस कैप्रिकॉर्न एक्वेरियस एंड पाइसेस हाउ दे विल पास दिस मंथ ऑफ जनवरी 2025 कि ये कैसे गुजरेगा इनका 2025 का माह जनवरी। तो चलिए चलते हैं कौस बुर्ज की तरफ। कौस बुर्ज वालों की शख्सियत हैसियत मुतासर रहेगी और इनकी शख्सियत की मिकानगी कशिश जीरो पर रहेगी। लोग नफरत करेंगे, इनके साथ लड़ेंगे, खामखा इनके आकर गले पड़ जाएंगे और ये भी लोगों के गले पड़ जाएंगे। इसलिए अपने कॉल फैर तहरीर तकरीर में एहतियात करें, सियासी मजहबी गुफ्तगू बुर्ज कौस वाले ना करें, नापसंदीदा जगह और नापसंदीदा लोगों से ना मिलें। मुझे भी ये नसीहत है, मेरा भी कौस है सेक्रेटेरियत लेकिन बुर्ज कौस वालों का 2025 का जो जनवरी है दौलत के लिहाज से पैसे की आमद ही आमद है। यकीन करो अब मुझे भी आमद ही आमद पहले शुरू हो गई है, आपको क्या बताऊं। इसके बाद जो है ना इनके अजीज रिश्तेदार ससुराल रिश्तेदार इनका साथ देंगे, बहन भाई भी इनका साथ देंगे और इनके अंदरून मुल्क हादसे का कोई खतरा नहीं। अंदरून मुल्क सियासी समाजी इक्तसादी सफरों में भी इनको कामयाबी है। लेकिन साथ ही बुर्ज कौस वालों का खानदान मुंतशिर हो रहा है, इसमें लड़ाई झगड़े आ रहे हैं, मुनाफकत आ रही है, इनकी सवारी तबाह हो सकती है, इन नई सवारी का हसूल मुमकिन नहीं। तो इसलिए अल्लाह ताला रहमत करे, मैं भी वीगो डाला लेना चाहता हूं लेकिन अभी मुमकिन नहीं है इस महीने जनवरी के। तो इंशाअल्लाह नेक्स्ट फरवरी अल्लाह ताला रहमत फरमाएगा। तो जमीन जायदाद की खरीद और फिरोख्त कौस बुर्ज वालों के लिए माह जनवरी 2025 पूरा महीना बुरी है। अगर कहीं इन्होंने इन्वेस्ट की तो पैसा डूब जाएगा। अगर कोई जरूरी हो तो तमाम कागजात की जांच पड़ताल करके ही ये कर सकते हैं। इसके बाद बुर्ज कौस वालों की जो हामला खवातीन हैं उनके हमल को खतरा है, जच्चे बच्चे को खतरा है, जवान औलाद के रोजो शब चेक करें तो उनके मसाइल, उनकी जॉब, मंगनी शादी आपके लिए सरदर्द बन सकती है। इसके अलावा आपकी किस्मत डूब सकती है, मंगनी टूट सकती है। प्राइज बॉन्ड सट्टा जुआंदादा के कामों से कौस बुर्ज वाले दूर रहो। इसके बाद इनको सरकारी नौकरी कौस बुर्ज वालों को मिलती नजर आती है। पूरा महीना ट्राई करें, जिनकी नौकरियां रुकी हुई थी वो नौकरी सरकारी मिल सकती है, जिनकी तरक्कियां रुकी हुई थी वो तरक्कियां भी मिल सकती हैं और अगर आप मनपसंद तबादला चाहते हैं तो वो भी हो सकता है। कौस बुर्ज का मनपसंद तबादला भी होगा। अगर नौकरी का कोई अच्छा पैकेज ढूंढना चाहते हैं तो इस महीने में बहुत अच्छे हालात इनको मुयस्सर आ रहे हैं। बुर्ज कौस वालों के मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत और एतमाद की फिजा यकम से लेकर 4 तक तो बनी रहेगी, लेकिन फिर जो है ना 5 से लेकर 13वीं तारीख तक जो है ना इसमें 23 जनवरी तक अपना 5 to 23 जनवरी तो ये जो है ना इनके दरमियान अनबन आ सकती है, मामलात अदालत की तरफ जा सकते हैं, इनके दरमियान तलाक हो सकती है, शराकती कारोबारी दोस्त भी लड़ सकते हैं, शराकती कारोबार में नुकसान आ सकता है। लेकिन ये ज्यादा देर पोजीशन कायम नहीं रहेगी। 24 से लेकर 31 दिसंबर तक फिर मियाँ बीवी के दरमियान राजीनामे होंगे, शराकती कारोबारी मुआहदात तो होंगे, शराकती कारोबार से आपको फायदा होने की उम्मीद है। आपकी जिंदगी पर छाए मौत के बादल वो हटते नजर आते हैं, लेकिन एहतियात करना है। आप कर्जे में आपके जिंदगी, मौत, इंश्योरेंस, क्लेम, मुकदमात, बेगुनाह जेल, FIR, कर्जा, हसूली वसूली अदायगी, पूरा महीना आपने एहतियात करना है। आधा खतरा है और आधा आपको खतरा नहीं है, लेकिन आपको जबरदस्त पोजीशन मिलेगी जिसमें आप इन तमाम मंसूबात से फायदा उठा सकते हैं। वो 9 तक 11 है। फिर इसमें आपको सबसे ज्यादा स्लो पोजीशन मिलेगी, वो 23 तक 26 तारीख है। तो ये इस दौरान नुकसान, ये 23 तो 26 कमर दरकरम है और 9 तक 11 शर्फ कम रहे। इसके अलावा बाकी आप देखकर चलने के आपके जो है ना इरादे हैं। इसके अलावा जो है ना आपके बैरून मुल्क सफर, बैरून मुल्क मफादात, माँ की सियत, अपना मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के, आला तालीम हासिल करने वाले लड़के
वो 1 से 14 तारीख तक कामयाब रहेंगे। फिर जो है ना ये एकदम ये पलटा खाएगा तो 15 से 31 तक ये मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के नाकाम होंगे, आला कानूनी उलझने आ जाएंगी, केस मुकदमात में फंस सकते हैं, माँ की सेहत खराब हो सकती है और बैरून मुल्क जाने के रास्ते और बैरून मुल्क मफादात में आपको नुकसान हो सकता है। मजहब से आप दूरी अख्तियार करेंगे आखिरी 15 दिन। इसके बाद आपका कारोबार 1 तारीख से 1 जनवरी से 4 जनवरी तक टॉप पर रहेगा। इस दौरान जो भी फैसले करने जल्द जल्द कर लेना, लेकिन फिर 5 से लेकर 23 तारीख तक ये कारोबारी नुकसानात पर नुकसान आएंगे। कोई भी कारोबारी फैसला सोच समझ कर करना, किसी पर एतबार कारोबार का न करना, किसी को चेक स्टाम्प और जो ना माली वादा ही ना करना, ना ही किसी को उधार देना, वरना देखोगे ही नहीं। इसके बाद जो है ना फिर अचानक पलटा खाएगी तो 24 तारीख से लेकर 31 जनवरी तक ये आपकी पोजीशन फिर टॉप रहेगी कारोबार की। इसके बाद आपके जो दोस्त और अहबाब हैं इस बुरे वक्त में आपके शाना बशाना खड़े होंगे। कारोबारी जो माजी में आपने इन्वेस्ट कर रखी होगी उसके फायदे आपको मिलेंगे, आपकी ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी। मेरी भी कई ख्वाहिशें हैं कौस बुर्ज वालों की, मेरी भी साथ हैं उनके, दुआ करना सुनने वालों के अल्लाह वो पूरी करे। इसके बाद आपके खुफिया दुश्मन मेरे भी जैसे तुम्हारे ठोकने का इंतजाम करेंगे। कौस बुर्ज वालों एहतियात करना अपने दुश्मनों से। दुश्मन आपको, दुश्मन की चालबाजियां सियासत ये आपको ले डूबेगी। बैरून मुल्क आप रहते हैं तो वतन वापस की राह दिखा सकते हैं आपको, इसलिए बहुत एहतियात करना। चलिए फिर आपके अखराजात ज्यादा हो जाएंगे। पूरे महीने आप पर शहर जादू के असरात आ सकते हैं, जिसमें गर्दन का दर्द आ सकता है, आपको हड्डियों का दर्द आ सकता है, सर दर्द, पीछे दर्द, ये चीजें आ सकती हैं, आपको पैथियोलॉजी का मसले आ सकते हैं। चलिए चलते हैं अब हम बुर्ज जद्दी की तरफ के। कैसा रहेगा माह जनवरी जद्दी बुर्ज वालों का? जद्दी बुर्ज वालों की शख्सियत हैसियत पूरा महीना उजागर रहेगी। लोग इनको अपना लीडर मानेंगे और इनसे मोहब्बत करते हुए नजर आएंगे और ये भी लोगों से मोहब्बत करते हुए नजर आते हैं। जद्दी बुर्ज वालों का माह जनवरी 2025 इनकी दौलत की आमद है। पूरा महीना पैसे से भर जाएंगे ये, इतना इनकी किस्मत। कोई डूबी रकम भी मिल सकती है, मुफ्त राह चलते भी पैसे मिल सकते हैं जद्दी बुर्ज वालों को, इधर उधर घुमा फिरा करो। लेकिन इनके जो है ना हादसे का बड़ा जबरदस्त खतरा है, जबरदस्त खतरा है हादसे का, जिनसे इनकी मौत भी हो सकती है। इसलिए बहुत एहतियात करो जद्दी बुर्ज वालों, कहीं ऐसा ना हो कि आपका बड़ा जबरदस्त हादसा हो जाए। वरना जो है ना आप हादसे के लिए हर जुमेरात जो है ना आप दाल मूंगी सदका किया करें। जद्दी बुर्ज वालों के हादसा हो सकता है, इसलिए वो एहतियात करें। इसके अलावा इनका खानदान इंतशार का शिकार रहेगा और इनकी सवारी तबाह हो सकती है। और इनके अलावा इनके जमीन जायदाद के जो मामलात हैं उलझ जाएंगे। इसलिए जमीन जायदाद, मकान, प्लाट, जरी जमीन इस दौरान, इस महीने जनवरी 2025 ना लेना, वरना उम्र भर पछताओगे, सरमाया डूब जाएगा आपका। इसके बाद जद्दी बुर्ज वालों के लिए जो हामला खवातीन उनको कोई खतरा नहीं है, बच्चा बच्चा महफूज रहेंगे। ये अस्कात अपन जो ना डिलीवरी के लिए बेहतरीन महीना है। बे औलाद को औलाद होगी, जब भी चाहे उम्र के जैसे में अल्लाह ताला उनको औलाद अता कर रहा है। इसके जवान औलाद के मसाइल हल होंगे। इसके अलावा आपकी किस्मत बुलंद रहेगी, आपकी मंगनी शादी होती नजर आती है, इधर मोहब्बत, इधर मंगनी, इधर शादी। अल्लाह ताला जद्दी बुर्ज वालों पर इस मामले में बहुत जो है ना इनायात कर रहा है और इसके अलावा इनकी मोहब्बत इनका साथ दे रही है। किस्मत बुलंद होगी। प्राइज बॉन्ड सट्टा जुआ अंदाजा के कामों में हिस्सा लें, प्राइज बॉन्ड तो निकलेगा जद्दी बुर्ज वालों का। जरा ये करें, लें प्राइज बॉन्ड। इनके मुलाजमती तरक्की और सरकारी नौकरी पर कोई खतरा नहीं 1 से लेकर 4 तक, लेकिन फिर 5 से लेकर 23 तारीख तक जनवरी 2025 ये बड़ा खतरा रहेगा नौकरी पर। फराइज मंजिल पर तवज्जो न दी तो नौकरी चली जाएगी और आप बीमार भी हो सकते हैं इस दौरान। अगर आपने कोई लंबी बीमारी है तो इलाज करना है तो 1 से 4 तक कर लो, फिर जो ना 5 से 23 तक तो और भी बीमारियां आ सकती हैं।
अगर कोई बीमारी तो फौरन अपना चेकअप कराना ज़रूरी है। फिर जो ना अपना 25 से लेकर 31, 24 से लेकर 31 तक ये फिर पोजीशन दुरुस्त होगी। आपको सरकारी नौकरी मिल सकती है, तरक्की मिल सकती है। दफ्तर की जगह और काम की जगह अफसरान आला हुकाम बाला आपका साथ दे रहे हैं। आपके मियाँ बीवी के ताल्लुकात पूरा महीना देख कर चलने के हैं। इसमें 2.5 दिन बहुत टॉप के होते हैं जिसमें आप अपने मसाइल सुलझा सकते हैं, और 2.5 दिन इतना बुरे होते हैं कि आप जो कुछ करो उसमें आपके लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। तो बाकी पूरा महीना देख कर चलने का होता है। मियाँ बीवी के ताल्लुकात, मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत, शराकती कारोबारी दोस्त, कब 9 से लेकर 11 तक, जनवरी 2025 तक ये अच्छे हालात होंगे। बाकी आप देख कर चले। फिर जो ना 23 से लेकर 24 तारीख तक ये बुरे हालात होंगे। मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा आ सकता है। फिर आपका जो है ना बैतुल खौफ यानी 8वां खाना, आप मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा आ सकता है। और फिर जो है ना इसके अलावा आप जो है ना जिंदगी पर मौत के बादल हट जाएंगे 1 से 14 तक। आपकी कर्जा डूबी रकम वापस हो सकती है। इसके बाद आप बेगुनाह कैद हैं तो रिहाई मिलेगी। इसके बाद आपको 15 से लेकर 31 तक बेगुनाह FIR आ सकती है, कैद हो सकते हैं, आप पर कर्जा चढ़ सकता है, इसलिए एहतियात करें। आपके बैरून मुल्क जाने के रास्ते 1 से लेकर 4 तारीख तक खुले हैं। फिर 23 से लेकर 25 तक बंद रहेंगे। और फिर जो ना 24 से लेकर 31 तक फिर खुले होंगे। इस दौरान आपकी मां की सेहत भी खराब हो सकती है। आपका कारोबार पूरा महीना जबरदस्त जद्दी वालों का रहेगा। आप कारोबारी फैसले कर सकते हैं, नया कारोबार कर सकते हैं, लेकिन आपके दोस्त नुमा दुश्मन आपके खिलाफ हैं, वो आपको कारोबारी फायदे रोक देंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी ना होने देंगे। आपके खुफिया दुश्मन भी आपके खिलाफ हैं, वो आपको बैरून मुल्क से वतन वापस कर सकते हैं और यहाँ आपके खिलाफ साजिशें करके आपको मारने का या केस मुकदमात में आपको डाल सकते हैं। आपके अखराजात बढ़ा सकते हैं, माली के केस रीओपन कर सकते हैं और आपके साया जादू के असरात आ सकते हैं। चलिए चलते हैं बुर्ज दिल्लो की तरफ। दिल्लो बुर्ज वाले आपका इक्वेरियस, आपका जनवरी 2025 कैसा रहेगा? आपकी शख्सियत हैसियत का जादू सर चढ़ बोलेगा। महफिलों की जान होंगे और जियो जीनो दो का नारा बुलंद करते हुए आप आवाम में बड़े मकबूल हो आम होंगे। लेकिन आपको दौलत के नुकसान आएंगे। दौलत साथ लेकर, दिल्लो बुर्ज वालों का आदत होती है शो करते हैं, दौलत मत करना वरना डाका चोरी हो जाएगी। आपकी रकम डूब सकती है, आपकी रकम गुम हो सकती है, आपके ज़राए आमदनी बंद हो सकते हैं, इसलिए एहतियात करें पूरा महीना। इसके बाद पूरा महीना आपके हादसे का खतरा है। दिल्लो बुर्ज वाले बहुत एहतियात करो, इस हादसे से आपकी मौत हो सकती है। अल्लाह आपको बचाए पंचन पाक के सदके, रसूलुल्लाह के सदके। इसके बाद आपका खानदान में जो बेइत्तेफाकी थी वो अब इत्तेफाक में तब्दील होगी और पूरा महीना आप नई सवारी भी खरीद सकते हैं और जमीन जायदाद की खरीद और फरोख्त ठोक कर करें, आपको फायदा ही फायदा है। आप किराए के मकान से अपने मकान में आ सकते हैं, लेकिन हामला खवातीन 1 से लेकर 4 तक इनको कोई खतरा नहीं। फिर 24 से लेकर 31 दिसंबर तक भी कोई खतरा नहीं। इस दौरान आपकी मोहब्बत आपका साथ देगी, आपकी मंगनी हो सकती है, जवान औलाद के मसाइल हल होंगे। लेकिन 5 तारीख से लेकर 23 तारीख तक आपको औलाद के मसाइल आएंगे। आपके औलाद के मसाइल आपके लिए सर दर्द बन जाएंगे। आपकी मोहब्बत आपका साथ नहीं देगी, आपकी मंगनी टूट सकती है। अब आपके जो नौकरी है, सरकारी नौकरी, वो पूरा महीना देख कर चलें कहीं आपकी नौकरी ना खत्म हो जाए और आप बीमार ना पड़ जाएं। लेकिन इसमें 2.5 दिन अच्छे होते हैं, 2.5 दिन खराब होते हैं, लेकिन बाकी महीना देख कर मियाना होता है। तो जो अच्छे दिन हैं, नौकरी लगेगी, बीमारी से शफा होगी, वो हैं 9 से लेकर 11 तारीख तक जनवरी 2025। जो बुरे दिन है वो 23 तारीख से लेकर 24 तारीख जनवरी 2025। जे इस दौरान आप बीमार भी हो सकते हैं, नौकरी भी जा सकते हैं। तो बाकी पूरा महीना मियाना है देख कर चलने का। मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत की फिजा कायम रहेगी जनवरी से लेकर अपना 1 जनवरी से लेकर 14 जनवरी तक। शराकती कारोबारी दोस्त भी साथ देंगे
اور آپ کے اندرون ملک سیاسی سماجی سفر بھی کامیاب ہوں گے، آپ کی نکاح شادی دوسری شادی والے بھی کامیاب ہوں گے، لیکن یہ جلد ہی الٹ پلٹا کھائے گا۔ 15 تاریخ سے 31 جنوری 2025 تک آپ کی بیوی آپ سے طلاق، میاں بیوی کے درمیان لڑائی ہو سکتی ہے، طلاق ہو سکتی ہے، جدائی ہو سکتی ہے، شراکتی کاروباری دوستوں کے درمیان بھی جدائی لڑائی ہو سکتی ہے، تو نکاح شادی توئے شدہ ٹوٹ سکتی ہے۔ آپ کی زندگی پر چھائے موت کے بادل 1 تاریخ سے لے کر 4 تاریخ تک ہٹ جائیں گے، پھر جو ہے نا یہی بادل 24 تاریخ سے لے کر 31 تاریخ تک بھی ہٹ جائیں گے۔ آپ کا کوئی خوف نہیں ہوگا۔ اس طریقوں میں چند طریقے ہیں، لیکن زیادہ اس میں برے حالات ہیں، تو ان طریقوں میں آپ کو مالی معاہدات طے ہوں گے، قرضے کی حصولی وصولی ادائیگی آسان ہوگی، بے گناہ قید ہیں تو آپ کو رہائی ملے گی، لیکن 5 تاریخ سے لے کر 23 تاریخ تک آپ قرضے میں ڈوب سکتے ہیں، آپ کی رقم ڈوب سکتی ہے، آپ بے گناہ قید ہو سکتے ہیں، آپ کی زندگی موت کی نظر ہو سکتی ہے، اس لیے زندگی کے بارے میں کوئی غلط کام نہیں کرنا۔ پورا مہینہ بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں دلو برج والوں کے لیے۔ جنوری 2025 پورا مہینہ راستے کھلے ہیں۔ اگر آپ ماں کی صحت درست ہوگی، بیرون ملک کاروبار آپ کا درست ہوگا، بیرون ملک مفادات بھی آپ کو ملتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ کا کاروبار جو ہے نا پاکستان جو آپ جہاں رہتے ہیں وہاں کاروبار آپ کا ڈاؤن جائے گا۔ کوئی بھی کاروباری فیصلہ کرنے سے پہلے 1000 بار سوچنا۔ غلط مال کی خریداری آپ کو جیل کی ہوا دکھا سکتی ہے۔ کسی کو چیک اسٹامپ وعدہ معاہدہ نہ کرنا، مالی معاہدہ کاروباری اعتبار کسی پر نہیں کرنا۔ آپ کے دوست نما دشمن وہ آپ کا کاروباری مفاد روک دیں گے، آپ کی خواہشات دل پوری نہ ہونے دیں گے۔ دوستوں پر کبھی بھروسہ مت کرنا۔ آپ کے دشمن خفیہ دشمن جو ہوتے ہیں دفع ہوں گے، ان کی سازشیں ناکام ہوں گی، آپ کو جیت ہوگی، آپ کے اخراجات رک جائیں گے، آپ کے ماضی کے جو کیس ریوپن تھے دشمنوں نے کرائے تھے وہ بھی بند ہو جائیں گے، اور بیرون ملک آپ کا اگر خروج ہونے والا تھا تب بھی آپ کے بیرون ملک امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے۔ اب ہم چلتے ہیں برج حوت کی طرف کہ کیسا رہے گا ماہ جنوری ان کا۔ حوت برج کی شخصیت حیثیت متاثر رہے گی، لوگ ان سے نفرت کریں گے، اور یہ لوگوں سے اس لیے لڑائی جھگڑے کا خطرہ، اس لیے ناپسندیدہ جگہوں ناپسندیدہ لوگوں سے نہ ملو۔ آپ کی دولت کا نقصان ہوگا، دولت آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گی، چوری ڈاکہ ہو سکتا ہے، مختلف ذرائع آمدنی آپ کے بند ہو جائیں گے۔ آپ کے حادثے کا کوئی خطرہ نہیں، عزیز رشتہ دار سسرالی رشتہ دار آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، بہن بھائی بھی آپ کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ کا خاندان جائیداد سواری زراعت کے اور زمین و جائیداد کے معاملات حل ہوتے نظر آتے ہیں 1 تاریخ سے 4 تک، پھر یہ حل ہوتے نظر آتے ہیں بند ہو جائیں گے، پھر جو ہے نا یہ بند ہو جائیں گے اپنا 5 تاریخ سے لے کر 23 تاریخ تک، پھر جو ہے نا یہ 24 تاریخ سے 31 تاریخ تک کھل جائیں گے۔ اس لیے اس دوران آپ زمین جائیداد جب اچھے دن ہوں تو زمین جائیداد خرید سکتے ہیں، جب برے دن بہت زیادہ ہیں اس میں آپ ایسے سمجھ لیں کہ 5 تاریخ سے 23 تاریخ یہ بہت زیادہ دن ہیں، تو آپ احتیاط کرنا، زمین جائیداد کے معاملات اس دوران حل کرنے کی کوشش کرنا، لیکن زمین جائیداد خریدنا نہیں ہے۔ اب آپ کے اولاد حاملہ خواتین پورا مہینہ دیکھ کر احتیاط کریں، اس میں 2.5 دن اچھے ہیں اور 2.5 دن برے ہیں، باقی دیکھ کر چلنے کے ہیں۔ وہ جو حاملہ جوان اولاد کے مسائل اس میں آتے ہیں، منگنی شادی آتی ہے، منگنی آتی ہے، پھر پرائز بونڈ سٹھا جو انداز آتے ہیں، اس میں پورا مہینہ دیکھ کر چلنے کا ہے، لیکن 9 سے 11 تک یہ بہت اچھی حالت ہے، اور 23 تاریخ سے لے کر 23 سے 26 تک جنوری 2025 یہ بری حالت ہے۔ اب اس کے بعد آپ کے بیماری، آپ کے کام کرنے کی جگہ، دفتر کام کرنے کی جگہ، افسران بالا، حکام بالا 1 تاریخ سے لے کر 14 تاریخ تک آپ کو سرکاری نوکری ملنے کے چانس ہیں، اور آپ کے ساتھ سب راضی ہوں گے، اور آپ کو ترقی ملتی نظر آتی ہے اور نئی نوکری بھی ملتی نظر آتی ہے، لیکن یہ جلد پلٹا کھائے گی، تو 15 تاریخ سے 31 تک آپ کی نوکری بھی جا سکتی ہے، آپ زبردست بیمار ہو سکتے ہیں، اور اس بیماری سے لمبی بیماری میں آپ گر سکتے ہیں۔ آپ فرائض منصب پر توجہ نہ دینے سے حکام بالا، افسران بالا ناراض ہو کر نوکری بھی ختم ہو سکتی ہے، اس لیے فرائض منصب پر توجہ دیں۔ میاں بیوی کے تعلقات 1 سے لے کر 4 تاریخ تک درست رہیں گے، اگر اس درمیان کوئی اپنا لڑائی جھگڑا ہے تو اس کے راضی نامہ کرنے کی کوشش کریں، پھر جو ہے نا اپنا 5 تاریخ سے 23 تاریخ تک یہ لڑائی جھگڑے آ سکتے ہیں میاں بیوی کے،
اعتماد کی فضا قائم نہیں رہے گی، طلاق بھی ہو سکتے ہیں، شراکتی کاروباری دوست بھی علیحدہ ہو سکتے ہیں، شراکتی کاروبار میں بھی نقصان آ سکتا ہے۔ لیکن پھر جو ہے نا 25 تاریخ سے 24 تاریخ سے 31 تاریخ تک میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑے کا راضی نامہ ہوگا، شراکتی کاروباری دوست بھی آپ کے ساتھ درست ہوں گے اور آپ کی طے شدہ نکاح شادی بھی قرار پا جائے گی۔ بیت الخوف، جہاں خوف ہوتا ہے وہاں آپ کو کوئی خوف نہیں ہوگا، زندگی پر چھائے موت کے بادل ہٹ جائیں گے، آپ کی ڈوبی رقم واپس ہوگی، انشورنس کلیم کے مقدمات آپ کے حق میں ہوں گے، بے گناہ قید ہیں تو آپ کو رہائی ملے گی، بیرون ملک جانے کے راستے بند ہیں، اگر ویزا کما لیا تو دھوکہ ہوگا، اور اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے اور مقابلے کا امتحان دینے والے بندے بھی آپ ناکام ہو سکتے ہیں، اس لیے احتیاط کریں۔ ماں کی صحت خراب ہو سکتی ہے، مذہب سے آپ روگردانی اختیار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ کا کاروبار زیرو پر جائے گا، حوت برج والوں بہت احتیاط کرنا، ویسے 60-70 میں جا رہے ہیں تو اس لیے کوئی کاروباری فیصلہ نہ کرنا، کاروبار کا اعتبار کسی پر نہ کرنا۔ آپ کے دوست اس وقت آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، وفادار دوست آپ کے ساتھ ہیں، ان پر شک نہ کرنا، ان پر بھروسہ کرنا، کاروباری فائدے بھی آپ کو دلائیں گے اور آپ کی خواہشات دل پوری کرنے میں بھی آپ کا ساتھ دیں گے، اور ساتھ ہی آپ کے خفیہ دشمن منہ کی کھائیں گے، لعنت پڑے گی ان کے منہ پر، اور وہ جو نا آپ جیت جائیں گے، ان کی تمام سازشیں ناکام ہوں گی، آپ کو شریف غریب جان کر بڑی سازشیں کریں گے، آپ کو پھنسانے کی کوشش کریں گے، لیکن اللہ آپ کے ساتھ ہے، کبھی بھی وہ آپ کو پھنسا نہیں سکتے حوت برج والوں کا۔ اور آپ کے امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، اگر بیرون ملک آپ ہیں تو آپ وطن واپس نہیں آئیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ حل ہوگا۔ اس کے بعد آپ کے اخراجات رک جائیں گے، مالی کے کیس جو ری اوپن تھے وہ بھی آپ کے بند ہو جائیں گے اور آپ کو کامیابی ملے گی۔ آخر میں میری یہ دعا ہے، ہاں اگر آپ کوئی چاہتا ہے کہ کوئی ریمیڈی ان پر نہ آئے تو شروع سے ہی وہ دال مونگی، دال مسری، باجرہ، سورج مکھی، چاول ٹوٹا یہ ملا کر تھوڑا تھوڑا صدقہ پورا سال کرتے رہو، کیونکہ یہ خونی سال ہے، لڑائیاں جھگڑے کا سال ہے، کئی بندے قتل ہو جائیں گے، آپ دیکھ لینا۔ اگلی میں آپ کو ایک صورت بتاؤں گا جو کہ پورے سال آپ پڑھتے رہنا، آسان انشاءاللہ تعالیٰ، جلد بھی اس کی تعداد بھی اگلی جو ویڈیو وہ ہوگی۔ تو آخر اچھا، اور اگر کوئی وظیفے کرنا چاہتے تو وہ میں بار بار ہر ویڈیو میں بتا چکا ہوں، وہ کرے ہفتہ وار، ہفتے والے دن یا غنی 1060 بار، اتوار والے دن یا فتح 499، سوموار والے دن یا لطیف 129 بار، منگل والے دن یا قابض 903 بار، بدھ والے دن یا متعالو 541 بار، جمعرات والے دن یا رضا کو 308 بار، جمعے والے دن یا نورو 256 بار، پڑھنے سے تمام ریمیڈی آپ پر بند ہو جائے گی۔ آخر میں میری یہ دعا ہے کہ یا اللہ ہر مسلمان کی خیر اور ہر مسلمان کا بھلا، یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، یا اللہ جو مجبور ہیں ان کی مجبوری دور فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، اور تمام مسلمانوں کے بچوں کو راہ راست اور قرآن کی تعلیم سے آراستہ فرما، یا اللہ مسلمانوں کو قرآن کی تعلیم، ایمان کی تعلیم، دین کی تعلیم سے آراستہ فرما، ان کو فرقوں میں بٹنے سے بچا، رسول اللہ کے صدقے، پنجن پاک صدقے۔ انشاءاللہ جلد اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے، وما علینا الا البلاغ المبین۔